बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, बुराक डिजिटल की पॉडकास्ट के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान शुमाइला चौधरी। जैसा कि आपको पता है कि हमेशा की तरह पॉडकास्ट में हमारे साथ गेस्ट मौजूद होती हैं और आज भी हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं मरवा बलोच। सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि आज की पॉडकास्ट में हम कौन से अहम टॉपिक्स हैं जिन पर हम गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे अफ़गानिस्तान के हवाले से। अफ़गानिस्तान ने ये जो दहशत गर्दाना हरकतें की हैं और ये जो पाकिस्तान पर हमला किया है, यकीनन पाकिस्तानी अफवाज ने और पाक आर्मी ने मुंह तोड़ जवाब दिया है। इस हवाले से बात करेंगे और इन दहशत गर्दाना कार्रवाइयों के पीछे कौन से अनासिर कारफरमा हैं, इन हवाले से हम बात करेंगे। और हमारे साथ मौजूद है मरवा बलोच। अस्सलामु अलैकुम मरवा, कैसी हैं आप? ठीक है, मैं ठीक हूँ, खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। मरवा, सबसे पहले हम बात करते हैं कि अफ़गानिस्तान ने ये जो दहशत गर्दाना हरकतें की हैं पाकिस्तान के ख़िलाफ़, आपको नहीं लगता कि अफ़गानिस्तान ने ये बुज़दिलाना हरकतें करके अपना जो दहशत गर्दाना चेहरा है वो पूरी दुनिया के सामने जो है अपना ये बुज़दिलाना और दहशत गर्दाना चेहरा जो है वो फाश कर दिया है? देखिए, अफ़गानिस्तान एक दहशतगर्द रियासत है। वहाँ की हुकूमत अपनी दहशतगर्दी को हमेशा इस्लाम के पीछे छुपाने की कोशिश करती है। वो पूरी दुनिया के सामने इस्लाम कार्ड प्ले करने की कोशिश करती है। लेकिन अफ़गानिस्तान एक ऐसी दहशतगर्दाना मुल्क है जो कि अपने ही शहरियों के, आम आवाम के हुकूक का कातिल है, जिसने अपने ही आम आवाम के हुकूक को पामाल करके रख दिया है। वहाँ की बहनें, वहाँ की बेटियाँ अपने बुनियादी हकूक से महरूम हैं। उन्हें तालीम हासिल करने नहीं दिया जाता। ऐसे ही अफ़गानिस्तान की माओ बहनों को, अफ़गानिस्तान की बेटियों को, अफ़गानिस्तान की बच्चियों को अपनी मर्ज़ी से वो सांस तक वहाँ नहीं ले सकते। अब ऐसे एक हकूक शिकन और ऐसे एक दहशतगर्दाना रियासत को आज अगर अपना असली रंग वो दिखा रहा है, अपनी आज बेशर्मी, अपनी बेगैरती और अपने निमक हरामी पर आज अगर वो मुकम्मल तौर पर उतर चुका है, तो क्योंकि अफ़गानिस्तान एक दहशतगर्द रियासत है। अफ़गानिस्तान तो खुद हिंदुस्तान के रियासत के टुकड़ों पर पलती है। बेशक। तो उस जैसे कंट्री को अब तकलीफ इसी बात की हो रही है कि मैं जिस मुल्क के टुकड़ों पर पलता हूँ, फिर भी मेरे मुल्क में अमन नहीं है, मेरे मुल्क में सुकून नहीं है, मेरे मुल्क में बदअमनी है, मेरे मुल्क में सिर्फ ज़िल्लत और रुसवाई है। और जहाँ हिंदुस्तान की दहशतगर्दाना हरकतें बलूचिस्तान में है, फिर भी बलूचिस्तान में अमन है, बलूचिस्तान में सुकून है। बलूचिस्तान की माएँ बहनें इज़्ज़त और सुकून के साथ अपनी तालीम भी हासिल कर रहे हैं, अपनी ज़िंदगी भी गुजार रहे हैं। तो अफ़गानिस्तान की तमाम महरूमी का शिकार होने के बावजूद, हिंदुस्तान के तमाम करतूत नाकाम होने के बाद अब अफ़गानिस्तान को अपना असली चेहरा दिखाना पड़ गया। अब उसको ज़रूरत पड़ गई कि मैं अपनी असली नमक हरामी, अपनी असली बेशर्मी पर उतर जाऊँ। लेकिन इन जाहिलों को, इन इस्लाम से खारिज दरिंदों को इतना बताना चाहती हूँ, बल्कि इनको मैं ख़बरदार करना चाहती हूँ कि अपनी औकात और अपने इख्तियार के दायरे में रहो, अपने दायरे इख्तियार में रहो। आप लोगों का सामना इस बार अफ़गानिस्तान की उन बेटियों से नहीं है जो आप लोगों से डर कर, आप लोगों से खौफ खाकर अपने घरों में छुप जाए। अल्लाह ताला ने हमें एक बेहतरीन और एक बहादुर और एक बाहिम्मत फ़ौज से नवाजा है। हम अपने फ़ौज के साथ खड़े हैं और बलूचिस्तान की बेटियां अपने फ़ौज के साथ मिलकर तुम्हारा वो हशर करेंगी कि पिछले 50 साल की जलालत तुम भूल जाओगे, जिसमें हमने तुम्हें रहने के लिए छत दिया, तुम्हें रोज़गार दिया, तुम्हें सेहत दी, तुम्हें ज़िंदगी और तालीम देने की हमने कोशिश की। तो अफ़गानिस्तान के इन बेशर्म तालिबानों को चाहिए कि अपनी असलियत, अपनी हकीकत को एक्सेप्ट करें, ना कि अपनी बेशर्मी और अपनी दहशतगर्दी को इन छोटे मोटे दहशतगर्दियों से छुपाने की कोशिश करें। मरवा, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि आज BYC की तमाम तर क़यादत जो है वो अफ़गानिस्तान के हमले पर बिल्कुल खामोश नज़र आ रही है। उस हवाले से आप क्या समझते हैं? देखिए, BYC एक शिद्दत पसंद और इंसानियत से गिरी हुई एक दहशतगर्द क़ुव्वत है। बिल्कुल उसी तरह अफ़गानिस्तान के चंद तालिबान भी फितनतुल हिंदुस्तान के, यानी हिंदुस्तान के दहशतगर्द रियासत के जूते चाटते हैं, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह से BYC हिंदुस्तान के जूते चाटती है। देखिए, इन दोनों के घरों का चूल्हा फितनतुल हिंदुस्तान यानी हिंदुस्तान की दहशतगर्द रियासत जलाती है, और ये दोनों ही हिंदुस्तान के दहशतगर्द रियासत के मुलाजिम भी हैं और वहाँ के मजलूम भी हैं। और ये दोनों ही BYC और तालिबान दोनों ही इंसानियत के और इंसानी हकूक़ के ख़िलाफ़ एक ही पेज पर खड़े हैं। ऐसे है। देखिए, BYC बलूचिस्तान के मासूम नौजवानों को वरगला कर, उनकी जहन साजी करके उन्हें अफ़गानिस्तान मुंतकिल करवाती है, और वहाँ के दहशतगर्द यानी वहाँ के तालिबान अपनी सरजमीन पर उन नौजवानों को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ट्रेनिंग देते हैं। कुछ को अपनी दहशतगर्दी के आड़ में वहाँ जहन्नुम वासिल करवाते हैं, तो कुछ को खुद कत्ल करते हैं। ऐसे। तो बलोच नस्ल कुशी के तालिबान और BYC सबसे बड़े ज़िम्मेदार हैं। देखिए, अफ़गानी गंदगी को,
ان بے شعوروں کو، ان لاشعوروں کو، ان نمک حرام کو، ان بے تعلیموں کو ہم نے بلوچستان میں جگہ دی. ایسے لیکن آج وہی بلوچستان کو توڑنے میں، بلوچستان کو نقصان پہنچانے میں سب سے آگے ہیں. سب سے آگے. دیکھیں بلوچستان میں منشیات کو عام انہوں نے کیا، اسی گندے قوم نے کیا. بلوچستان کی معصوم بچیوں کو اپنی دہشت گردی کا اور اپنی درندگی کا نشانہ انہوں نے بنایا. ہمارے نوجوانوں سے تمام کاروبار اسی گندے قوم نے چھینا. اپنی درندگی، اپنی بربریت کے زور پر بلوچستان کے دور دراز علاقوں کے مکانوں کو، گھروں پر انہوں نے قبضہ کیا. تمام بے شرمی، چوری، ڈکیتی، بے حیائی میں سب سے آگے یہی جاہل اور یہی اغوانی گندگی رہی. لیکن آج وہی گندا قوم جس کو ہم نے 30 سال سے پناہ دیا، آج وہیں آ کر بلوچستان پر اور پاکستان پر حملہ ور ہونے کی کوشش کر رہے ہیں. وہ بھول گئے ہیں کہ اسی سرزمین نے، اسی بلوچستان کی زمین نے ان کو 30 سال سر چھپانے کی جگہ دی، ان کو 30 سال پالا. بلوچستان کی عوام نے ان کو ایکسیپٹ کیا اپنے سروں پر، پھر بھی ان کو چھوڑا کہ آپ لوگ رہیں ہمارے ساتھ، اور آج یہیں آ کر بلوچستان پر حملہ ور ہو رہے ہیں. دیکھیں یہ ایک دہشت گرد ملک ہے، اس کے تمام عوام دہشت گرد ہیں. یہ طالبان ہیں، یہ صرف ہندوستان کے ٹکڑوں پر پلنے والے ہیں. یہ کم ظرف قوم ہے، ان کو کبھی بھی ہمارے احسانات نظر نہیں آئیں گے، ان کو کبھی بھی ہمارا بھائی چارہ نظر نہیں آئے گا. لیکن آج اگر یہ لوگ جان بوجھ کر ہم سے الجھنے کی کوشش کر رہے ہیں، جان کر اپنی دہشت گردی کو ہم پر مسلط کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو یہ ان کی بھول ہے. طالبان اس طرح سے ختم ہو جائیں گے، ان کا اس طرح سے نام و نشان مٹ جائے گا اس پورے، میں کہتی ہوں، دنیا سے. اور یہ بات میری یہ یاد رکھ لیں کہ ان کا انجام ہونے کیا والا ہے. ایسے مروہ، اقوام بلوچستان کا جو ریئیکشن تھا ان کی بزدلانہ کارروائیوں پہ، افغانستان کی بزدلانہ کارروائیوں پہ، اس حوالے سے آپ کیا سمجھتی ہیں، کیا ریئیکشن تھا؟ دیکھیے ہم پوری دنیا میں دیکھتے آ رہے ہیں کہ جب بھی کسی ملک میں جنگ ہوتی ہے، یا یہاں جس بھی ملک میں جنگ ہوتی ہے، تو وہاں کے عام آبادی وہاں سے بھاگ جاتی ہے. بلکہ ہم نے تاریخ تو ہمیں یہ بھی بتاتا ہے، تاریخ ہمیں یہ بھی دکھاتا ہے کہ جس ملک میں جنگ کی شروعات ہوتی ہے، تو اس ملک کے عام عوام تو اپنے ملک تک سے فرار ہو جاتے ہیں، اپنے ملک کو ہی چھوڑ دیتے ہیں. لیکن پاکستان کی عوام نے، بلوچستان کی عام عوام تو اپنے فوج کے شانہ بشانہ کھڑی رہی، اپنے فوج کے ساتھ کھڑی رہی، اور ان طالبانوں کو منہ توڑ جواب دینے کے لیے انہوں نے پوری کوشش کی کہ ہمارے فوجی بھائی ہمیں اپنے ساتھ سرحدوں پر لے جائیں، ہم بھی ان کو منہ توڑ جواب دیں گے، ہم بھی ان کو بتائیں گے کہ آپ کس قوم سے الجھنے آ رہے ہو، آپ کس ملک سے الجھنے آ رہے ہو. دیکھیے چند دن پہلے جس طرح سے افغانستان کے چند طالبانوں نے، بزدل طالبانوں نے ایک بزدلانہ حرکت کی، رات کی تاریکی میں انہوں نے بارڈرز پر وائلیشن کرنے کی کوشش کی، تو وہاں سے نوشکی، سوراب اور خاران کے لوگ بھاگے نہیں، عام آبادی وہاں سے بھاگی نہیں، بلکہ ڈٹ کر کھڑی رہی. بلکہ ان کو تو اتنا غصہ آیا، انہوں نے اپنے فوجی بھائیوں سے کہا کہ آپ ہمیں اپنی سرحدوں پر لے کر جائیں، ہم ان کو جواب دیں گے. اور وہاں پر جو قبیلائی گھر تھے، انہوں نے اپنے گھروں سے اسلحہ نکال کر، انہوں نے پرامن ہو کر ان کا مقابلہ کرنے کے لیے انہوں نے ضد کی کہ ہم بھی آئیں گے، ہم بھی ان کو جواب دیں گے. لیکن ہماری فوج نے عوام کو بھی کنٹرول کیا، ان کے بھی غصے کو کنٹرول کیا، اور ایک طرف سے ان بزدل دہشت گردوں کو جہنم واصل کر دیا، ان کا بھی نام و نشان مٹا دیا. تو میں سمجھتی ہوں کہ وہ طالبانوں کی خوش قسمتی تھی کہ ان کا عام عوام سے سامنا نہیں ہوا، ورنہ ان چند گنے چنے طالبانوں کو وہ تو اپنی جگہ ان کی آگے آنے والی 50 نسلیں تک یاد رکھتی کہ کس قوم سے اور کس ملک سے وہ لجنے آ رہے ہیں. مروہ، تو آپ کو نہیں لگتا یہ لوگ جو اپنی خواتین کی نسل کشی میں شامل ہیں، وہ بلوچ خواتین کی نسل کشی میں بھی ملوث ہیں؟ دیکھیں افغانستان ایک دہشت گرد ریاست ہے، تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ وہاں کی بہنیں، وہاں کی بیٹیاں، وہاں کی مائیں نہ سکون سے جی رہی ہیں، نہ سکون سے سانس لے پا رہی ہے. وہ ان کو ان کے بنیادی حقوق سے محروم رکھتے ہیں، ان پر جان بوجھ کر پابندیاں لگاتے ہیں. لیکن بالکل اسی طرح جبکہ پوری دنیا کو اس بات کا علم ہے کہ فتنۃ الہندوستان کے ٹکڑوں پر پلتی ہے افغانستان کی یہ دہشت گرد ریاست، تو وہ بلوچستان میں بھی بلوچ نسل کشی میں پورا BOIC کو سپورٹ کرتا ہے. وہ بھی BOIC کی ان خواتین کی سہولت کاری کرتا ہے، ان کو موٹیویٹ کرتا ہے کہ آپ بلوچ نسل کشی کریں، ہم آپ کا ساتھ دیں گے. تھینک یو سو مچ مروہ کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا. فتنہ الخوارج ہوں یا فتنہ الہندوستان ہوں، کوئی بھی دہشت گرد ہو، چاہے افغانستان سے ہوں یا بلوچستان میں جو بھی تنظیمیں اس وقت کار فرما ہیں، کوئی بھی ہوں، جو بھی اس وقت ظلم کرتا ہے، پاک فوج اسے منہ توڑ جواب دینا جانتی ہے. براق ڈیجیٹل کی پوڈ کاسٹ سے فی الوقت اتنا ہی. اپنی میزبان شمائلہ چودھری کو دیجیے گا اجازت. اللہ نگہبان.